मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो ग़ज़वा उहद में भी अल्लाह ने क्या फरमाया कि जब इतने शहीद हो गए तो मुनाफिकीन कहने लगे देखो हमारी मान लेते तो ये सब कुछ ना होता। तो कुरान की ये दूसरी आयत जो मैंने बताई ना, एक आयत कि जब कोई काम करो तो तमाम कवाइफ मुकम्मल करो, उसके बाद फैसला करो तो तवक्कुल किस पे करो? अल्लाह पे। फिर भी नुकसान हो सकता है, फिर भी क्या हो सकता है? नुकसान। फिर उस नुकसान में क्या कहना है? अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना कफरू वक़ालू लिइख़वानिहिम, ऐ ईमान वालों, काफिर जब जंग लड़ता है ना और जंग में आके उनको शिकस्त हो जाए, कत्ल हो जाए, तो पता है क्या कहते हैं? इसी तरह जब वो तिजारत के लिए मुल्कों में सफर करते हैं तो सफर में हादसा हो गया, जहाज डूब गया, पहले हादसे बहुत हुआ करते थे, अब जा रहे हैं बिजनेस के लिए समंदरी सफर में, जहाज उलट गया, डूब गया जहाज, तो वो क्या कहते हैं? उनके पीछे लोग रोते पीटते हैं, हाय इस कारोबार के लिए ना जापान ना जाते, ना जलजले में हलाक। जापान में जलजला आए ना, एक अजीब चीज मैंने वहां देखी है। अब जापानी अक्सर दुबले दबले होते हैं। मैं जब जापान में था तो बहुत खतरनाक जलजला आया था ना, आपको भी पता होगा। खैर मुझे तो पता ही नहीं चला जलजले का, हम पुल पे थे उस वक्त, पुल तो वैसे ही हिल रहा होता है, लेकिन वापस आए तो पता चला पूरा यूं यूं हिल रहा था। तो मैंने अपने मेजबान से, हमारे जो इरशाद भाई, उनसे पूछा, मैंने कहा यार ये तो बड़ा खतरनाक है। वो हर हफ्ते एक दो झटके आ जाते हैं। उन्होंने कहा कि हर हफ्ते एक दो हिल जाते हैं थोड़े से, तो हमारे लिए नॉर्मल है। तो मैंने कहा भाई अगर ऊपर वाले पोर्शन में छत गिर गई, दो पोर्शन थे ना उनके घर के, छत गिर गई, खुदा न ख्वास्ता बंदा तो मरेगा। उन्होंने कहा ये पहले से इंतजाम है, हमारे यहाँ छत बहुत हल्की होती है, गत्ते की छत नहीं जिसे कहते हैं, मजबूत होता है, उस पर एक अपार्टमेंट पूरा बन जाता है, लेकिन वो उस छत का वेट नहीं होता। मैंने कहा भाई छत का वेट तो नहीं है, लेकिन ऊपर आप जैसा कोई बंदा बैठा हुआ हो उसका तो वेट होगा ना। नहीं आई मेरा ख्याल है बात। कह रहे हैं यार ये तो हमने कभी सोचा ही। मैंने कहा मुझे ये डर लग रहा है आपके घर में अब रात को सोते हुए, वो ऊपर जाके सोते थे ना ऊपर वाले इरशाद भाई, और भारी भी है माशाल्लाह, जिस्म भी उनका भारी। मैंने कहा इरशाद भाई मुझे जापानियों ने ये तो पूरा इंतजाम कर लिया कि छत हल्की बना दी, छत गिरेगी हमें कुछ नहीं होगा, लेकिन आप अगर गिर गए तो एक और जलजला आएगा, फिर सिर्फ ये नहीं कि बंदा नहीं मरेगा। तो मैंने फिर उनसे कहा, मैंने कहा देखें जापानियों ने ना जापानियों के वेट के हिसाब से जलजला का हिसाब किताब किया है, उसको पाकिस्तानियों का वेट मालूम नहीं है। तो आप जापान के साइंसदानों को जाके बताएं या यहाँ के माहिरीन जलजलियात को जाके बताएं कि भाई अब थोड़ा सा कोई और टेक्नोलॉजी लेकर आओ, या तो ऊपर वाले अपार्टमेंट बनाना छोड़ दो, क्योंकि ऊपर बंदा गिरेगा तो उसकी ऐसी की, बंदे को कुछ नहीं होगा, वो जिस पे गिरेगा ना उसकी ऐसी की तैसी हो जाएगी। ये बात पता नहीं कहां से आ गई, क्या बात कर रहा था। हाँ, तो अब आप सफर पे गए, जहाज उलट गया, तो काफिर क्या कहता है? काफिर कहता है यार सारे महल्ले वाले आ जाते हैं, अबे हम पहले ही कह रहे थे कि जापान ना जाओ, जलजला आ जाएगा, इरशाद भाई गिर, अस्तगफिरुल्लाह, वो हमारे दोस्त हैं, वो गिर जाएंगे, और भाई जापान मत जाओ, जलजला आएगा, ये हो जाएगा, सोनामी आ गया, देखो मर गया, या जहाज डूब गया, हम तो पहले ही कह रहे थे सफर मत करो। इसी तरह मैदान जंग में जब वो जाते हैं, कत्ल हो जाते हैं, भाई हम ना जाते तो ना मरते। यहां ये दूसरा हुक्म है इस्लाम का। अल्लाह कहते हैं तुम काफिरों जैसी बातें मत किया करो कि जब ये तिजारत के लिए सफर में निकलते हैं नुकसान हो जाता है, कोई भी काम करते हैं नुकसान हो जाता है, तो कहते हैं ना करते तो ये ना होता। नबी ने फरमाया अगर मगर का जो कलिमा है ये शैतान का हथियार है, मुसलमान अगर मगर नहीं करता। फरमाया तुम ये क्या ये कहा करो, वल्लाहु युहयी व युमीत, भाई मौत जिंदगी किसके हाथ में है? अल्लाह के हाथ। मौत तो देनी है ना अल्लाह ने, सारे जिंदा थोड़ी रहेंगे, हर एक का एक टाइम है। बच्चा जब माँ के पेट में होता है अल्लाह उसकी मौत का टाइम लिख दे, किसी के बारे में लिख देते हैं पैदा होने से पहले ही मर जाएगा, सही है ना? तो अल्लाह ने लिखा हुआ था भाई। तभी कुरान कह रहा है जो लोग शहीद हो गए ना ग़ज़वा उहद में, अगर ये अपने घरों में होते, इनकी मौत इनको खींच के लेकर आती मैदान उहद में, किसी बहाने से इनको मौत खींच के लाती। तो तुम ये कहा करो वल्लाहु युहयी व युमीत, भाई मौत जिंदगी किसके कब्जे में है? अल्लाह। हमने तो सफर किया था कामयाबी के लिए,
اب نتیجہ کس پہ چھوڑا تھا؟ اللہ پہ. تو اللہ نے مارنا تھا تو مار دیا. ہمارے ایک ریلیٹو نا شوگر سے بہت بچتے تھے کہ بھائی شوگر نہ ہو جائے مجھے, بہت احتیاط, جو بھی ڈاکٹروں کی پلاننگ کے مطابق ان کا غذائی چارٹ, پھر بھی شوگر ہو گئی, بڑی خطرناک شوگر ہوئی. میں نے ان سے پوچھا, اب ان کی 55-60 سال عمر ہوگی, ان کو شوگر ہو گئی. میں نے پوچھا آپ تو اتنی احتیاط کرتے تھے پھر بھی شوگر ہو گئی. انہوں نے بڑی پیاری بات کی, انہوں نے کہا مرنا بھی تو ہے بھائی. کیا خیال ہے؟ اب کوئی نہ کوئی بہانہ تو ہوگا نا قبر میں اتارنے کا. شوگر نہیں ہوگی تو بلڈ پریشر ہو جاتا, ہارٹ کا مسئلہ ہو جاتا, ورنہ بڑھاپا خود ایک بہت بڑی بیماری ہے. تو بڑا اچھا انہوں نے بڑے مسکرا کے ایک جملہ بول دیا, بھائی مرنا بھی تو ہے, ہم تو ٹھیک ہے جتنی مرضی احتیاط کریں, اب اللہ میاں تھوڑی کہے گا چونکہ تو احتیاط بہت زبردست قسم کی کر رہا ہے لہذا اب میں تجھے نہیں ماروں گا. تو موت کے لیے کوئی نہ کوئی بہانہ چاہیے. کسی کو جوانی میں اللہ مارے گا, کسی کو بڑھاپے میں مارے گا, کسی کو بچپن میں مارے گا, تو اس کے لیے مختلف. وہ سلیمان علیہ السلام والا واقعہ پتہ نہیں کتابوں میں لکھا ہے صحیح ہے غلط ہے, کہتے ہیں سلیمان علیہ السلام کے دربار میں نا موت کا فرشتہ آیا اور ایک بندے کو یوں گھور گھور کے دیکھ رہا ہے. وہ بندہ ڈر گیا, یار پتہ نہیں کون ہے یہ. تو سلیمان علیہ السلام, وہ جب موت کا فرشتہ چلا گیا نا تو اس بندے نے پوچھا سلیمان علیہ السلام سے یہ کون تھا؟ سلیمان علیہ السلام نے کہا موت کا فرشتہ تھا, تجھے گھور گھور کے دیکھ رہا تھا. یہ واقعہ کتابوں میں لکھا ہے, اوتھینٹک ہے یا نہیں مجھے نہیں پتا, لیکن اس سے جو سبق ملتا ہے وہ سبق ٹھیک ہے. تو اس بندے نے کہا کہ یہ تو اس کا مطلب اگلا نمبر کس کا ہے؟ تو آپ ہوا کو حکم دیں مجھے اٹھا کے ہندوستان پہنچا دے. مجھے کہاں پہنچا دے؟ ہند بہت پرانا, ہندوستان جو ہے نا یہ بہت پرانی آبادی ہے یہاں پہ, اور اس ہند کے نام سے ہی بہت پرانا ملک ہے یہ. تو سلیمان علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے بھائی, ان کو پتا تھا مقدر سے تو کوئی لڑ سکتا نہیں ہے. اٹھا کے ہوا کو حکم دیا چلو بھائی ہندوستان. کچھ دیر میں اطلاع کہ اس کا انا للہ و انا الیہ راجعون ہو گیا. تو کہتے ہیں وہ موت کا فرشتہ سلیمان علیہ السلام سے ملا, انہوں نے پوچھا بھائی تو اس کو گھور گھور کے کیوں دیکھ رہا تھا؟ کہتے ہیں اللہ نے مجھے کہا تھا کل جو ہے نا اس کی موت ہندوستان میں فلاں جگہ سے تم نے اس کی روح قبض کرنی ہے. تو میں دیکھ رہا تھا یہ بندہ یہاں کیا کر رہا ہے, اس کو تو وہاں ہونا چاہیے تھا. پوری کتنے تیز رفتار گھوڑے پہ بھی بیٹھ کے وہاں جائے گا تو بھی 1 مہینے سے پہلے نہیں پہنچ سکتا. تو یہ کیسے اتنی جلدی؟ اللہ کا حکم بھی غلط نہیں ہے. تو میں گھور گھور دیکھ رہا تھا یار میں بندہ صحیح ٹریس کر پایا ہوں کہ نہیں کر پایا, وہی ہے کوئی اور تو نہیں ہے. تو دیکھو خود ہی اٹھا کے اس نے اپنے آپ کو کہا. تو اس لیے قرآن کے الفاظ ہیں اینما تکونوا یدرککم الموت, تم جہاں بھی چلے جاؤ نا موت تمہارے پاس خود پہنچے گی. سمجھ رہے ہو؟ یہ وہ محبوب ہے جو کراچی کے بجلی کے کھمبوں کی طرح برسات میں خود آگے بڑھ کے آپ کو گلے لگاتا ہے. خود کیا کرتا ہے؟ بجلی کے کھمبے نا خود آگے آ کے موسٹ ویلکم کرتے ہیں, آ جا بھائی تیرا ٹائم کیا ہو گیا ہے, پورا ہو گیا. خود چپکتے ہیں آ کے انسان سے. تو موت خود آگے بڑھ کے گلے لگاتی ہے. ہم جتنا بھاگ لیں, بعض دفعہ موت سے بچنے کے جو اسباب ہوتے ہیں نا وہ اسباب موت کا سبب بن رہے ہوتے ہیں. اچھے بھلے لوگ میں نے دیکھے فٹ فاٹ تھے, ڈاکٹر کے پاس جا کے ٹیکا لگوا کے مر گئے. میرے خود خاندان میں ایسے واقعات ہوئے ہیں, کوئی بیماری نہیں تھی, ہلکا سا بخار تھا, انہوں نے کہا چلو ایک ٹیکا لگوا لے. ابے بھائی چھوڑ دے, آرام سے بیٹھا رہے, پیناڈول کھا لے. نہیں جی بس جلدی سے ٹھیک ہونا ہے, میرا کل پیپر ہے. ڈاکٹر نے ٹیکا لگایا, وہ ریئیکٹ کر گیا, آدھے گھنٹے کے اندر موت. ڈاکٹر کا بھی قصور نہیں تھا, ڈاکٹر سے کوئی دشمنی نہیں تھی. ڈاکٹر سے رابطہ کیا, اس نے کہا بھائی لاکھوں میں کسی ایک کو ریئیکشن کا خطرہ ہوتا ہے, مجھے کیا پتا وہ لاکھوں میں ایک ہی یہی ہے. تو وہ انا للہ ہو گیا اس کا. تو ایسے بہت سے کیس ہیں. تو موت جو ہے نا, تو موت سے بڑی تو کوئی مصیبت نہیں سمجھی جاتی. جب موت کے بارے میں حکم یہ, اللہ کہتے ہیں کوئی بھی نقصان ہو تو تم نے کافروں والی باتیں نہیں کرنی, اگر یہ ہوتا تو یوں ہوتا. تم نے کیا کہنا ہے بھائی یہ کس کے ہاتھ میں ہے,